अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूफ़ी ज़ाब कश्मीर में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद रफ़ीक डार। और आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो आफ्टर मैथ्स ऑफ मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल की जो कॉन्फ्रेंस हुई शोपियां में, उसके बाद उस हवाले से मैं बात करना चाहता हूँ। उस पर जो तमाशा हो रहा था या अब भी हो रहा है सोशल मीडिया पर, दो अशार हैं। एक जो हमारे ही कश्मीर के अलमदार हज़रत शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है, और दूसरा शेर किसी एक उर्दू शायर ने कहा है। तो दोनों आके फिट हो रहे हैं, और मुझसे किसी ने राय मांगी तो मैं राय क्या दे सकता हूँ। मैंने कहा ना, मैं इस पूरे सिनेरियो को दो चीज़ों में बंद करके आपके सामने रखता हूँ। अफसोस का मुकाम है कि कुछ लोग जिनकी हैसियत इतनी सी होती है वो इतनी बड़ी बात कर जाते हैं, जिनको उलूम फ़राइज़ की कोई भनक भी नहीं, जिनको ज़रूरियात दीन से कोई दूर का वास्ता भी नहीं, वो भी हर अगले दिन मुफ्ती बनकर गूगल के ज़रिए और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करके किसी भी मसले पर अपनी बात कहने में कोई हिचकिचाहट नहीं करते हैं। कुछ लोग हैं जिनकी हैसियत इतनी है, इतनी, मैंने पहले कहा कुछ लोगों की हैसियत इतनी है वो इतनी बड़ी बात कर जाते हैं। कुछ लोगों की हैसियत इतनी है लेकिन वो इतनी सी बात करके अपने किए दरे पे पानी फेर देते हैं। गैर मुस्तनद आलिमों के साथ तो कोई मेरा मुकालमा है ही नहीं, ना मैंने उनसे कभी बात की है। अब कुछ लोग मुझे पूछेंगे आप किस तरफ से हैं, किस तरफ से नहीं हैं, तो जहाँ ज़रूरियात दीन से कोई टकराव नज़र आए वहाँ से अगर आप एतराज़ करें वो आपके लिए दीनी फरीज़ा बन जाता है। और अगर आपको लगता है कि यहाँ ज़रूरियात दीन के अंदर कोई टकराव की कोई सूरत हुई ही नहीं है और आप इस पर मुतमईन हैं, तो आप और आपका रब जाने। लेकिन जो ड्रामा किया जा रहा है और जिस चीज़ की इस वक्त ज़रूरत ही नहीं थी इस कौम को, वो ड्रामा करने की क्या ज़रूरत है। अगर आपको पता है कि जिन लोगों की हैसियत इतनी सी है और वो इतनी बड़ी बात कर जाते हैं, तो फिर आप इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस को एक प्लेटफॉर्म बना के क्यों उन पे वार करते हैं, क्यों उनको मौका देते हैं बात करने का। फिर आपकी नज़रों में उनकी अहमियत है। और अगर आप गलत नहीं है, आप सही है, तो क्यों आप अब ये तमाशा मुझे समझ नहीं आया। या तो आप लोग लॉकडाउन में घर बैठे बैठे दीवाने हो गए हो, पागल हो गए हो, जो आपकी आदत थी कि आप हर मस्जिद में घुस जाते थे रोज़ शाम को, तो वहाँ पे आपको अब वो चीज़ें तो नहीं मिल रही हैं, लेकिन अब आपकी जो है वो जो बड़ास है वो कहीं और पे निकल आ रही है। तो बेहतर होता कि आप इस दौर में तसनीफ़ात व तालीफ़ात का काम करते हैं, कुछ नए तरीके के रिसर्च पर्सपेक्टिव्स हैं उस पर बात करते हैं, और उन औलिया किराम या जो कश्मीर के उन मौज़ूआत के मुतल्लिक़ बात करते हैं जो जिन पर तहक़ीक़ अभी तशने तलब है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप कर सकते हो या जिनमें आप अपना कंट्रीब्यूशन दे सकते हो। आपने अच्छी चीज़ों को छोड़ के किसी और अपने आप को कहीं और लगा के रखा हुआ है। ये बड़ा पेनफुल है। गैर मुस्तनद आलिमों से बात नहीं हो रही है, मैं तो मुस्तनद उलमा से, जिनके जो बड़े बड़े मदारिस से फ़ारिग तहसील हैं,
اور انہوں نے علوم اسلامیہ حاصل کیا، آپ کب سے مطلب ان چیزوں میں دلچسپی لینے لگے کہ آپ کے خلاف کوئی بھی ایرا گیرا کام، کوئی بھی بات کرے آپ اٹھ کے اس کو جواب دینے لگے؟ ٹھیک ہے، اب کچھ مسائل، کچھ معاملات، کچھ ویڈیو کلپس، کچھ آڈیو کلپس، کچھ فوٹوگرافس، کچھ پوسٹ سوشل میڈیا پہ یا کہیں پر بھی کسی چیز کے ذریعے جو سینیریو سامنے آ جاتا ہے کہ پھر بات کہاں سے کہاں پہنچ جاتی ہے. اور اللہ تعالیٰ رحم فرمائے. میں تو یہی کہوں گا کہ ہمیں جس شکل میں کشمیر کے اندر دین اسلام کو دیا گیا تھا، میں تو اس پہ قائم رہنے پہ زیادہ اہمیت اور فوقیت دیتا ہوں. اس میں ایک تو یہ بلائی ہے کہ 14ویں صدی ہجری اور 15ویں صدی ہجری کے جو اختلافات ہیں، جن پر ابھی بھی مباحث پورے انٹرنیٹ پر ہیں یا اب کتابوں کی زینت بنے ہوئے ہیں، اور یہی موضوعات اب علماء کا روز و شام کا مشغلہ ہے. تو اس دور کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا بہترین رہنما اور بہترین ذرائع بزرگان دین و صوفیاء کرام ہیں. وہ سادات جو وسط ایشیا سے دشوار گزار پہاڑی سلسلوں سے گزرتے ہوئے کشمیر آئے تھے اور ہمارے اجداد و آبا کو مسلمان کیا تھا، اور اس کے بعد یہاں مدارس، خانقاہیں تعمیر فرمائیں اور مختلف شعبہ جات، مختلف آرٹس اینڈ سائنسز کو یہاں پہ انٹروڈیوس کیا، جن میں اگر ہم دیکھا تو معماری کا کام ہے، جو وسط ایشیائی جو معماگوئی ہے، انجینئرنگ، آرٹس، کرافٹس، لینگویج، جو انہوں نے وہاں سے ہمیں لا کے تحفہ دیا، جس کے ذریعے سے ہم نے اپنی ایک اکانومی بنائی تھی اس ٹائم میں 2-3 صدیاں. جو شاہ میری دور گزرا ہے اس کے بعد، اس سے پہلے آپ حالات دیکھیں کشمیر کے. پھر اس کے بعد ہم بات کریں ریشان کشمیر کی، جنہوں نے اپنی زبردست ذکاوت اور محنت شاقہ سے لوگوں کو اسلام کی ترغیب دی اور سخت ترین اسلام دشمنوں کو بھی مسلمان بنایا اپنی محنت سے. ایسے نہیں ہوتا ہے کہ ہر بار آپ کرامت دکھائیں اور لاکھوں لوگ کرامت دیکھتے ہی مسلمان ہو جائیں. ایسا بھی نہیں ہے. یہ ایک تدریجی طور پر اسٹیپ بائی اسٹیپ جو انہوں نے کام کیا ہے، اس پر کام کرنے کی ضرورت تھی. بہرحال آپ نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ جن کو توفیق دے گا وہ کر رہے ہیں اور وہ کریں گے. 800 900 1000 سے آس پاس کتابیں ہیں جو ہمارے بزرگوں نے لکھی ہیں عربی اور فارسی کے اندر، اور وہ مختلف لائبریریز میں پڑھی ہیں، مختلف پیر صاحبان کے خانوادوں میں پڑھی ہوئی ہیں وہ کتابیں، اور ان کے ترجمے آج تک شائع نہیں ہو سکے، نہ وہ کتابیں اپنے اصل شکل میں کبھی ترجمے ہوئے. آپ لوگوں نے بھی کبھی کوشش نہیں کی تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اس کا جزائے خیر عطا فرمائے کہ آپ نے جو کیا اور جو انتشار جس کا آپ شکار ہوئے خود، اور جس انتشار کا شکار اب آپ قوم کو بنا رہے ہو. تو کلام شیخ العالم سے اختتام کریں گے کہ علما پر وہ وفق حوثے صلاح چھو زاگان اکس اخ تو چھو دپان چھ خاصے تتنو مکلیو ساس مز اخ. اور ایک اردو شاعر نے کہا تھا، بربادی گلستان کے لیے ایک ہی الو کافی تھا، ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے، انجام گلستان کیا ہوگا. آپ لوگوں کے لیے ہماری نظروں میں آپ کی اہمیت کیا ہے، آپ کو ان 2 اشعار سے سمجھ آ ہی گیا ہوگا. باقی اللہ خیر، اللہ مالک آپ کا بھی اور ہمارا بھی. السلام علیکم.